नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मीरास कश्मीर चैनल में आपका खैर मकदम है। जैसे कि आप जानते हैं, मीरास कश्मीर चैनल के ज़रिए से हम मल्टी टैलेंटेड यूथ्स के साथ बात करते हैं जिन्होंने किसी न किसी फील्ड में नाम कमाया होगा। आज के इस प्रोग्राम के एक ख़ास मेहमान हैं, उनके साथ आज हम बात करेंगे। सबसे पहले आज हम उनको इस प्रोग्राम में खैर मकदम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले आप अपना तारुफ दीजिए। हाँ, तो मेरा नाम बख्तावर है, सईद बख्तावर। और मैं जो हूँ, मेरी पैदाइश जो थी है वो श्रीनगर में हुई है, शहर श्रीनगर में। बट जो मेरा असली आबाई वतन है, जो मेरा आबाई वतन है, जहाँ मेरे दादा परदादा यहाँ के रहते थे, वो कुलगाम, ज़िला कुलगाम डिस्ट्रिक्ट है। तो और मैंने 10वीं तक तालीम हासिल की है, वो मैंने DPS श्रीनगर स्कूल अथवा जिनसे हासिल की है। और जनरली मैं जो हूँ, मैंने कल्चर कश्मीर के कल्चर में, कश्मीर की हिस्ट्री में एंड इस्लाम के कल्चर में, इस्लाम की हिस्ट्री में बहुत पढ़ा है एंड बहुत सारे प्रोग्राम्स में पार्टिसिपेट किया है एंड मैंने अवार्ड विन किए हैं उनमें। आपने बोला कि मैं DPS स्कूल में पढ़ता हूँ। एग्जैक्टली। किस क्लास में आप पढ़ते हैं? अभी मैं करंटली 11th में पढ़ता हूँ। आपका सब्जेक्ट क्या है? सब्जेक्ट मैंने मेडिकल पकड़ा है। वो आपका एम क्या है? डॉक्टर बनना? डॉक्टर। अच्छा, ये बताइए कि अगर हम बात करेंगे, आपने बहुत सारी डिबेट्स में पार्टिसिपेट किया, चाहे स्कूल में, चाहे अलग अलग जगहों पे आपने पार्टिसिपेट, अलग अलग इश्यूज पे आपने उस पर डिबेट किया है। तो DPS में सुनने में आया कि DPS में आपने बहुत सारे डिबेट्स में आपने हिस्सा लिया, उसमें से आपने कुछ डिबेट्स में पोजीशंस भी आपने लाए। एग्जैक्टली। उसके बारे में आप बताइए। सो एक्चुअली जो DPS है, मेरा जो स्कूल है, वो कल्चर को बहुत सपोर्ट करता है। पहले मैं वहाँ से स्टार्ट करूँगा। वो कल्चर में बहुत इंटरेस्टेड है, कश्मीर के कल्चर में। एंड उसी तरह फिर मुझे भी मौका मिल गया। मैं बचपन से ही टीचर ने भी सपोर्ट किया। मैं लडीशा करता था बचपन में, और उसके बाद फिर सिंगिंग के साथ भी थोड़ा वाबस्ता रहा, कश्मीरी सिंगिंग। एंड उसके बाद फिर मैंने कश्मीर की जो मीरास है हमारी, कश्मीर का जो फोकलोर है हमारी, या कश्मीर की जो हिस्ट्री है हमारी, वो पढ़नी स्टार्ट की, जो इस्लाम की हमारी हिस्ट्री। फिर जब स्कूल के साथ वाबस्ता रहा, तो वहाँ जो प्रोग्राम होते थे उनमें मैं हिस्सा लेता था। जैसे वहाँ कोई डिबेट होता था, कोई लेक्चर होता था, तो उनमें मैं पार्टिसिपेट करता था। कोई एग्जीबिशन होता था, तो उनमें फिर मुझे तमाम अवार्ड मिलते थे। या फिर ये बताइए, कब से शौक आपको पैदा हुआ इन चीज़ों में पार्टिसिपेट करने का? कब से आपको शौक हुआ? करता तो मैं बचपन से था, लेकिन शौक जो मेरा पैदा हुआ वो मेरा हुआ 9th के बाद। अगर हम बात करेंगे आपके ख़ानदान से, एक मशहूर प्रोफेसर शाद रमज़ान साहब, सब लोग उनको जानते भी हैं, तो उनके ख़ानदान से आप ताल्लुक़ रखते हैं? एग्जैक्टली। ये मैं कहना चाहता हूँ कि जो मेरा ख़ानदान है वो लिटरेचर से बहुत वाबस्ता है, कि हम लिटरेचर से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड है। और लिटरेचर घर में भी बहुत सारा एंड सूफ़ी माहौल है। तो जो मेरे दादा है डॉक्टर शाद रमज़ान, वो कश्मीरी शोबे के प्रोफेसर है। वो कश्मीरी में प्रोफेसर है। एंड उनसे भी मैं बहुत इन्फ्लुएंस्ड हुआ हूँ। मैं उनके साथ उठता बैठता हूँ, उनके साथ मजलिसों में जाता हूँ, उनके साथ सूफ़ी मजलिसों में जाता हूँ। तो उठना बैठता रहा है एंड एक टीचर स्टूडेंट की तरह इंटरेक्शन हुई है। वो भी अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करते हैं, वो भी अपनी नॉलेज शेयर करते हैं। एंड देन ये फिर ऐसा असर आ ही जाता है कि फिर आप जो चीज़ें पढ़ते हैं, जो चीज़ें आप पढ़ना चाहते हैं, या जिनका आपको शौक़ पैदा होता है, जिन इंसानों के साथ आप रहते हैं, जिन इंसानों का आपके ऊपर इन्फ्लुएंस होता है, तो आप वैसे फिर बन जाते हैं। आपने यहाँ पर टाइगर हॉल में भी आपने बहुत सारे प्रोग्राम्स में पार्टिसिपेट किया है। बिल्कुल। आज यहाँ पर एक प्रोग्राम हुआ था यहाँ पर टाइगर हॉल में, जिसमें आप माई प्राइड माई हेरिटेज, एग्जैक्टली, उस पर आपने स्पीच दी, उसके बारे में आप बताइए। तो मैं उसके बारे में ये कहना चाहूँगा कि जो आज हमारा प्रोग्राम हुआ, माई हेरिटेज माई प्राइड, ये हमें जो कश्मीर की जो मीरास है, कश्मीर की जो विरासत है, जो हमने इतने सालों में कमाई थी, उस पर मैंने एक लेक्चर दिया कि आज मैं चाहता था, एक दिल की तमन्ना थी जो मैंने पढ़ा था एंड जो मैंने चीज़ें जो थी अपने एजुकेशन के दौरान मैंने हासिल की थी। एक दिल की तमन्ना थी, जो आज का यूथ है, जो आज के लोग हैं, वो आज नाआशना है, वो आज बेखबर है हमारे जो कल्चरल पास्ट था, जो हमारी कल्चरल हिस्ट्री थी, जो हमारा रिच फोक था, जो हमारा रिच लैंग्वेज थी, वो उससे बिल्कुल दूर हट चुके हैं और वो दूसरी चीज़ों की तरफ डिवेट हो चुके हैं। एंड उनको हमारे जो अदब की या कल्चर की उनको कोई नॉलेज नहीं है, और वो जैसे अपने आप को थोड़ा
کم پائے سمجھتے ہیں. کشمیری میں بات کرنا ان کو اچھا نہیں لگ رہا اور ان کو سپورٹ نہیں کیا جا رہا اتنا. تو وہ میں ان کو دینا چاہتا تھا ایک نالج کہ ہمارا کلچر, ہم بھی بہت بڑے رہ چکے کلچر میں, ہمارا بھی, اور آگے بھی ہمیں ایسا کرتے رہنا چاہیے. اس میں آپ کی جو پوزیشن ہے فرسٹ پوزیشن آئی آج کی. ایگزیکٹلی. جی جی, یہ بتائیے کہ یہ تو ہم نے آپ کے ساتھ بات کی, آپ نے بتایا کہ آپ کا جو ایم کیا ہے, ہابی کیا ہے, کیسے آپ کو شوق پیدا ہوا, بالکل. اس کے بارے میں بھی آپ نے بتایا. ایوارڈس اینڈ اچیومنٹس کی اگر ہم بات کریں گے, آپ نے بہت سارے جگہوں پہ فرسٹ پوزیشن حاصل کیا ہے اور ایوارڈز بھی آپ نے جیتے ہیں. اس کے بارے میں بتائیں کہ آپ نے کہاں کہاں پر کون کون سے ایوارڈز جیتے. تو سب سے پہلے تو میں بولوں گا جو میں نے ایوارڈس جیتے ہیں وہ میں نے مختلف چیزوں میں جیتے ہیں. جیسے میں آپ کو سب سے پہلے کہوں گا جو ہمارا کشمیری کلچر ہے یا ہمارا اسلامک کلچر ہے, اس میں میں نے اپنے اسکول میں جو ہے فرسٹ پوزیشن لائی ہے اور ایوارڈس جیتے. جو ہمارے ہم بولتے ہیں کشمیری میوزک یا ہم کشمیری لڑی شب بولتے ہیں, اس میں بھی میں نے بہت پوزیشنز حاصل کی. کلچر میں نے پروموٹ کیا ہے. ایگزیکٹلی بلینڈ کیا ہے, چاہے وہ ایک طرف, چاہے وہ میوزک کے ذریعے ہو, چاہے وہ ہسٹری کے ذریعے ہو, چاہے وہ کسی اسپیچ کے ذریعے ہو, ان میں بھی میں نے پارٹیسپیٹ کر کے بہت. اچھا یہ بتائیں کہ زیادہ تر ویسٹرن پسند کرتے ہیں یا اپنا جو کشمیر کا جو میراث ہے وہ پسند کرتے ہیں؟ تو جو میں اپنی پسند کہوں گا کہ, اور میں یہ یوتھ کو بھی پیغام دینا چاہوں گا کہ میں یہ نہیں سمجھتا کہ ویسٹرن سننا یا ویسٹرن پڑھنا یا ویسٹرن ہم جو پڑھتے ہیں وہ غلط ہے. میں ایسا بالکل بھی پروموٹ نہیں کر رہا ہوں, بٹ میں یہ پروموٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جب سب سے پہلے انسان کو اپنے روٹس پتہ ہوں, اپنی چیزیں پتہ ہو, اپنی لینگویج پتہ ہو, اپنا زبان پتہ ہو, اپنا ادب, اپنی ہسٹری پتہ ہو, تو جب وہ پھر دوسری چیزیں بھی پڑھے تو اس کو زیادہ اثر نہیں پڑتا. اور ہمیں اپنی روٹ سے اسٹک رہنا چاہیے. پھر اگر ہم جو لٹریچر پڑھے, جو کچھ بھی پڑھے, وہ پھر کام آئے گا. اگر ہم بات کریں گے یہاں پر بہت سارے ایسے نوجوان جو یوتھس ہیں جو غلط چیزوں میں ملوث ہیں, چاہے ڈرگس میں, وہ ڈپریشن کا شکار ہے. اس کا جو اصل راز کیا ہے؟ اس کا اصل راز یہ ہے کہ آج کا جو زمانہ ہے یہ تھوڑا سا کچھ 20 سالوں میں یہ تھوڑا سا تبدیل ہو چکا ہے. آج موبائل فون آ چکا ہے, اے آئی آ چکا ہے, چیٹ جی بی ٹی آ چکا ہے, اور بہت ساری ٹیکنالوجیز ایسی آ چکی ہے جن کو ہمارے یوتھ جو ہے یا ہم جو ہے وہ استعمال اچھے سے کرنا جانتے نہیں ہیں, اور ہمیں اس کا پراپر مینجمنٹ پتہ نہیں ہے. اور انہی چیزوں کی وجہ سے, انہی کچھ چیزوں کی وجہ سے, جیسے ڈرگس آ چکے ہیں, جیسے مختلف ایسی چیزیں آ چکی ہے, آج لوگوں کو ڈپریشن ہو رہا ہے, آج لوگوں کو ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جو لوگوں نے پچھلی صدیوں میں ایسی چیزیں دیکھی نہیں. تو اس کا حل کیا ہے, اور یہ ایسا کیا ہمیں کرنا چاہیے کہ ہم اس سے بچیں. جو یوتھ ہے وہ کبھی کبھی ڈپریس ہو جاتا ہے, وہ ڈرگس کے بعد ہو جاتا ہے, ڈرگس کے بعد وہ سوسائڈ کرتے ہیں. ایک تو ماحول تو ان کو سپورٹ نہیں کرتا, بٹ اگر وہ ڈرگز لیتے ہیں تو وہ اس لیے لیتے ہیں کیونکہ وہ اپنی زندگی سے تھوڑا مایوس ہو جاتے ہیں, خود تھوڑا ڈپریس ہو جاتے ہیں. بٹ ایسا پرانے زمانے میں بھی ہوتا ہے. بٹ میرا یہ میسیج رہے گا کہ ہمیں جو ہے اپنی انرجی کو دوسری چیزوں میں چینلائز کرنا چاہیے, بیکاز یہ انرجی ہوتی ہے. سپوز اگر آپ اس میں اسپورٹس میں اس کو چینلائز کر دیں, اس کو پڑھنے لکھنے میں چینلائز کر دیں, اس کو پازیٹیو ایکٹیویٹیز میں, سپوز میں یہ بھی لیکچر دے رہا تھا یا میں ہی کچھ ایسا کام کر رہا تھا کہ میں چلو اگر اپنے کو فائدہ نہیں تو کسی دوسرے کو فائدہ پہنچا رہا تھا. تو ان چیزوں کو کرنے سے کیا ہوگا کہ جب ہم اپنی انرجی کو چینلائز کرتے ہیں تو اس کے بعد ہم تو گرو ہو ہی جاتے ہیں, ہماری سوسائٹی بھی گرو ہو جاتی ہے. اور ڈرگس کرنے سے یا باقی چیزیں کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ ہم بھی ڈیٹیریٹ ہو جاتے ہیں, اور ہم جو یوتھ ہے ہمارا وہ مین امپورٹنٹ سرمایہ ہوتا ہے ایک سوسائٹی کا, اور وہ سوسائٹی بھی پھر اس سے تباہ ہو جاتی ہے. ناظرین, یہ تھے آج کے خاص مہمان بختور صاحب, جن کے ساتھ ہم نے بات کی, اور انہوں نے آخر پر یوتھ کے نام میسیج بھی دی. جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں آخر پر جو بھی مہمان ہمارے اس پروگرام میں آتے ہیں ان کو ہم آخر پر اپنی طرف سے ایوارڈ آف اپریسیشن دیتے ہیں. آئیے دیتے ہم اس پروگرام کے ذریعے سے بختور صاحب کو ایوارڈ آف اپریسیشن. تھینک یو سر. ناظرین, یہ تھے آج کے اس پروگرام کے خاص مہمان. امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا یہ پروگرام ضرور پسند آیا ہوگا. دیجیے اگلے پروگرام تک اجازت. اللہ حافظ.